मसीह यीशु के पाक में ही पड़ गई हूँ। आप सबके स्वागत हो। आज खुदा के कलाम में से अंजील अरबा में से मरकस रसूल की अंजील उसका 6वां बाब और उसकी 17वीं आयत से लेके 19वीं आयत तक खुदा के जिंदगी बख्श कलाम में से मरकस रसूल की अंजील उसका 6वां बाब और उसकी 17वीं आयत से लेके 29वीं आयत तक बेटी के साथ मिलकर हम पढ़ेंगे। हमारे लिए आज की तलावत मुकद्दस मरकस की अंजील 6वां बाब उसकी 17 आयत से 19 आयत तक। क्योंकि हेरोदेस ने आप आदमी भेजकर यूहन्ना को पकड़वाया और अपने भाई फिलिप्पस की बीवी हेरोदियास के सबब से उसे कैदखाना में बांध रखा था, क्योंकि हेरोदेस ने उससे ब्याह कर लिया था और यूहन्ना ने उससे कहा था कि अपने भाई की बीवी को रखना तुझे रवा नहीं। बस हेरोदियास उससे दुश्मनी रखती और चाहती थी कि उसे कत्ल कराए, मगर ना हो सका, क्योंकि हेरोदेस यूहन्ना को राजबाज और मुकद्दस आदमी जानकर उससे डरता और उसे बचाए रखता था और उसकी बातें सुनकर बहुत हैरान हो जाता, मगर सुनता खुशी से था। पाक कलाम के पढ़े और सुने जाने पर खुदावंद की बरकत हो। हालेलुया। खुदावंद की जिंदगी बख्श कलाम में से मरकस रसूल की अंजील उसका 6वें बाब की हमने 17वीं आयत से पढ़ा है। क्योंकि हेरोदेस ने आप आदमी भेजकर यूहन्ना को पकड़वाया और अपने भाई फिलिप्पस की बीवी हेरोदियास के सबब से उसे कैद खाना में बांध रखा था, क्योंकि हेरोदेस ने उससे ब्याह कर दिया था। पाक कलाम के पढ़े और सुने जाने पे खुदा उनकी बरकत हो। आवाज बहुत कम है। खुदा उनका शुक्र हो। आए कुछ लम्हे के लिए हम अपनी आंखों को बंद करेंगे और अपने खुदावंद का शुक्र करेंगे। हालेलुया। इब्राहिम, इसहाक, याकूब के खुदावंद और मसीह में हमारे रब, मैं दिल की गहराइयों से तेरा शुक्र, तेरी तारीफ और तेरी ताज़ीम करता हूँ, क्योंकि तू निहायती अजीम और महीबो गरीब खुदा है। ऐ खुदा, मैं अपनी सोचों ख्यालों को तेरे ताबे करता हूँ। आज का तेरा जिंदगी बख्श कलाम ऐ खुदा मुझ समेत तमाम कलीसिया के लिए बाइस से बरकत ठहरे और कलाम के वसीला से अजीब और जलाली काम हो, और ऐ खुदा तेरा यीशु नाम इज्जत और जलाल पाए। दिलेरी की रूह को यीशु के नाम से मांगता हूँ, जिस तरह तेरे सूरमाओं ने बड़ी ही दिलेरी के साथ तेरे कलाम की खिदमत को किया। यीशु के नाम से मांगा सफा लिया। आमीन। खुदा की जिंदगी बख्श कलाम में से मरकस रसूल की अंजील उसका 6वां बाब और उसकी 17वीं आयत से हमने पढ़ा। यहाँ में एक खुदा का सूरमा मिलता है जो बड़ी दलेरी के साथ खुदा की खिदमत करता है। इसके बारे में हम खुदा की जिंदगी बख्श कलाम में से पहले देखेंगे। खुदावंद यीशु मसीह का रिश्तेदार यूहन्ना बपतिस्मा देने वाला था, जो कबल अज मसीह यानी कि बिफोर क्राइस्ट उसकी पैदाइश हुई 4 कबल अज मसीह में, और ये जकरिया और अलिशबा के घराने का बेटा था। ये यीशु मसीह का कज़न भी था, उसकी खालाजाद बेटा था। ये यीशु मसीह से 6 माह बड़ा था। और हम जीसस मूवी में भी देखते हैं, जब वो मुकद्दसा मरियम जो है वो अलिशबा के घर जाती, तो खुदा का कलाम बताता है कि वो बच्चा खुशी के मारे पेट में जो है वो मूवमेंट करने लग जाता। मुफस्सिरीन इस बात की शहादत को, इस बात की सच्चाइयों को बयान करते हैं। दरअसल वो खुदा के निजात दहींदे यीशु मसीह को वेलकम करता है और यीशु मसीह को जो है वो वेलकम करके वो अपने घर में बुलाता है। और इसी तरह हम देखते हैं कि यूहन्ना अस्तबागी बड़ी सादगी के साथ अपनी
زندگی کو گزارتا ہے، اور یوحنا اسکباگی 30 سال کی عمر میں اس نے منادی کرنا شروع کر دی۔ وہ جنگلی شہد اور ٹڈیے کھاتا تھا، وہ جنگلی بیابانوں میں جو وہ تھا وہ خدمت کرتا تھا، اور خدا کا کلام ہمیں یہ بتاتا ہے کہ وہ مسیح سے پہلے راہ تیار کرتا ہے، اور وہ کہتا ہے کہ اس کی راہ سیدھی کرو، کیونکہ وہ خدا کو دیکھتا ہے۔ اور یوں ہم دیکھتے ہیں کہ اس کی جو ہے وہ مرکزی مضمون جو ہے اس کی خدمت کا وہ ہے کہ اپنی راہ کو تیار کرو، توبہ کرو، کیونکہ آسمان کی بادشاہی کیا ہو گئی ہے؟ تمہارے درمیان میں آ گئی ہے۔ حقیقتاً آسمان کی بادشاہی کیا ہے؟ آسمان کی بادشاہی خدا کا اکلوتا بیٹا یسوع المسیح ہے، اور ہم دیکھتے ہیں کہ یوحنا اسکباگی سے جب اس نے دور سے یسوع المسیح کو آتے دیکھا تو اس نے کہا کہ دیکھو خدا کا بندہ آتا ہے جو جہاں کے گناہ کو اٹھا لے جاتا ہے۔ اور جب یسوع مسیح یوحنا اسکباگی کے پاس آ رہا تھا تو اس نے کہا کہ میں خود خدا کے بیٹے تجھ سے بپتسمہ لینے کا کیا ہوں، جو ہے میری کیوریوسٹی ہے، اور میں تجھ سے بپتسمہ لینے کا خود محتاج ہوں۔ یسوع مسیح نے کہا کہ یہ پوری راست بازی باپ کی پوری ہونے دی۔ یہ بریفنگ ہے سرمن سے پہلے کی یوحنا اسکباگی کی، اور یوحنا اسکباگی یوحنا کا مطلب جون، اور جون کی ڈیفینیشن دیکھیں، گریس آف جہووا، یعنی کہ خدا کا فضل جو ہے وہ یوحنا کا نام کا مطلب ہے۔ اور یہاں میں دیکھتے ہیں کہ یوحنا کو خدا کا کلام بتاتا ہے یہ دلیری کا جو وہ نبی ہے، دلیرانہ طور پہ یہ خدا کی خدمت کو کرتا ہے، اور اس کی سب سے بڑی شہادت ہمیں کہاں ملتی ہے؟ اسی بات میں یوحنا برکت 6 باب کی 7ویں آیت میں، کیونکہ خدا کا کلام بتاتا ہے کہ جب ہیرودیس بادشاہ کو اس نے بتایا کہ تو جب اپنی بائی کی بیوی کو، فلپس کی بیوی کو، ہیرودیاس کو تو اپنے گھر میں رکھتا ہے یا اس سے تم نے بیاہ کر لیا ہے، تو یہ اس نے اس کے گناہ کی ملامت کی اور اسے اس سارے عذاب سے آگاہ کیا، مگر وہ ڈرتا تھا۔ اگلی آیت میں اگر ہم دیکھیں وہ خدا کے بندہ سے ڈرتا تھا، اسے مقدس جانتا تھا، اور جب وہ بولتا تھا وہ ڈرتا تھا کہ یہ خدا کا نبی ہے، کیونکہ نبی کی حیثیت خدا نے بڑی زیادہ رکھی ہے، کیونکہ جو نبی کہتے ہیں وہ ہو جاتا ہے۔ ہم نے عہد عتیق میں، عہد جدید میں خدا کے سلماؤں کو دیکھا ہے، اور یہ ہم دیکھتے ہیں کہ خدا کے حضور میں وہ دلیری کے ساتھ اس بات کو بیان کرتے ہیں۔ بادشاہ اس کے سامنے ہے، اس کی جو وہ بادشاہ کے محل میں ہے، اور بادشاہ کے منہ کے سامنے اس کے سامنے کہتا ہے کہ اے بادشاہ تجھے اپنے بھائی کی بیوی کو رکھنا روا نہیں، یہ گناہ ہے، اور اس نے گناہ کی ملامت کی اور اس نے بتایا۔ مگر غور کی بات یہ ہے وہ خدا ترس بندہ تھا، وہ ڈرتا تھا، مگر جس سے اس نے بیاہ کیا ہیرودیاس، اس عورت کی زندگی کے اندر جو تھا وہ بڑا گھمنڈ تھا، اور وہ موقع کی تلاش میں ہوتی کہ کب خدا کے سورما کو، کب خدا کے لوگ کو میں ماروں، جیسے موت کے گھاٹ اتار دوں۔ اس نے بار بار کوشش کی، مگر وہ کچھ اس پہ جو ہے وہ خدا کے بندے پہ کوئی اثر نہ ہوا۔ پھر یوں ہی ہم دیکھتے ہیں، اگر اگلی آیات کو دیکھیں، اور ایک موقع پر جب ہیرودیس نے اپنی سالگرہ میں اپنے امیروں اور فوجیوں اور سرداروں اور گلیل کے رئیسوں کی ضیافت کی، اور اسی ہیرودیاس کی بیٹی اندر آئی اور ناچ کے ہیرودیس اور اس کے مہمانوں کو خوش کیا۔ ہم دیکھتے ہیں کہ جب ہیرودیس بادشاہ کی جو تھی وہ برتھ ڈے تھی، جب وہ سیلیبریشن کے لیے اس نے گلیل کے رئیسوں کو، فوجیوں کو اور لوگوں کو بلایا، اور یہاں پہ ہیرودیاس کی بیٹی کو بلایا ناچنے کے لیے۔ ہم دیکھتے ہیں پرانے دوروں میں دیکھتے ہیں ناچنا بہت زیادہ ہوتا تھا، اور جب بادشاہ کا جو تھا وہ خوش ہوتا کسی کے ناچنے پہ تو اس سے کہتا کہ تو کیا چاہتی ہے کہ میں تیرے لیے کیا کروں۔ اس کی اگلی آیت میں لکھا ہے جب اس کے ناچ سے بادشاہ خوش ہوا تو اس نے کہا کہ تو کیا چاہتی ہے کہ میں تیرے لیے کروں، تو اس نے کہا میں ابھی بتاتی ہوں۔
उसने बादशाह ने कहा अगर तू आधी सल्तनत भी मुझसे मांगे तो मैं तुझे दे दूंगा, क्योंकि उसने पहले बादशाह से कसम खाई। अगर अगली आयत को देखे कि बादशाह जो कुछ मैं मांगूंगी क्या तू वो देगा? उसने कहा हाँ मैं दूंगा। वो जल्दी से बाहर गई। देखे कोई भी बुरा काम होता है वो प्लानिंग के तहत होता है, उसके लिए प्रिपेयर होना पड़ता है, उसके लिए अरसा दराज होता है। प्लानिंग के साथ किसी बुराई के काम को सरंजाम तक पहुंचाया जाता है। मगर देखते हैं जैसे ही बादशाह खुश हुआ उसने उस लड़की से कहा कि तू क्या चाहती है? वो भागती हुई बाहर गई और अपनी माँ से कहा, हेरोदियास से, बादशाह कहता है कि तू क्या चाहती है, मैं तेरे लिए क्या करूं? उसने कहा कि यूहन्ना अस्तबागी खुदा के बंदे का सर मुझे थाल में ला के दे दे। जब भी उसने बादशाह ने ये बात सुनी, जब वो लड़की भागती हुई बादशाह के पास गई, जब उसने इस बात को सुना तो खुदा का कलाम बताता है वो निहायत गमगीन हुआ और डरा। इसने क्या मांगा है? क्योंकि वो खुदा के बंदे से डरता था कि ये खुदा के कलाम की सच्चाइयों को बयान करता है और वो एक मुकद्दस बंदा है। जब उसने इस बात को बयान किया तो क्योंकि बादशाह ने पहले से ही कसम खा रखी थी, उसके दो सेवाब थे, उसके जो फौजी एहलकार थे, रईस लोग थे, ज़ियाफत के अंदर बहुत सारे लोग थे। अगर बादशाह अपनी बात पे मुकरता तो उसे मुंह की खानी पड़ती। उसने इस बात को कबूल किया। उसने कहा कैद खाना में यूहन्ना अस्तबागी है, क्योंकि खुदा का कलाम बताता है जब यीशु मसीह खिदमत में आए तो यूहन्ना अस्तबागी को जो है वो कैद खाना में डाल दिया गया। जब उसे कैद खाना में डाल दिया गया यूहन्ना अस्तबागी को, तो जब बादशाह ने इस बात का इकरार किया और उसने कहा कि जाओ और यूहन्ना अस्तबागी कैद में है, उसके सर को कलम करो और थाल में पेश करो इस ज़ियाफत में। जब हम उसके सर को लेके आ रहे थे तो एक अजीब सा समा था। देखे उस बंदी ने नाफरमानी की और उसने कितना कीना अपनी जिंदगी के अंदर खुदा के लिए बंदे के लिए रखा। देखिए एक नेचर है फीमेल्स की, वो इतनी जल्दी किसी बात को निगलेक्ट नहीं करती, किसी बात को इतनी जल्दी भूलती नहीं है। मगर देखे बादशाह ने उसे सारी चीजें दी, मगर उसकी जहन के अंदर ये बात थी कि इस बंदा ने मुझे मलामत की है, तो उसने हर वक्त हरबा किया कि उसे मौत के घाट उतार दे। मगर जब मौका मिला तो उसने खुदा के बंदे के सर को कलम कर दिया। बात क्या है आज का जो मेरा मजमून है कि खुदा के लोग दलेरी के साथ खुदा के कलाम की खिदमत करते हैं, कलाम की सच्चाइयों को बयान करते हैं, क्योंकि खुदा के कलाम में लिखा है कि हाँ की जगह हाँ और ना की जगह ना। हम दूसरों को मुतमिन करने के लिए चिकनी चुपड़ी बातें ना करें कि दूसरों को मुतमिन करें। खुदा का कलाम कहता है कि तू बंदे को मुंह पे मलामत कर, अगर उसकी जिंदगी के अंदर गुनाह है उसको बता, ताकि ये ना कि उसका हिसाब तुझसे दिया जाए। हम देखते कि खुदा का बंदा बड़ी दलेरी के साथ खुदा के कलाम की मुनादी करता है। उसने ये परवाह नहीं की कि मुझे मौत के घाट उतारा जाएगा, मेरे सर को कलम किया जाएगा, मुझे दुख का सामना, क्योंकि उसका दुख का सामना तभी हो गया जब उसने इस बातों को बयान करना शुरू कर दिया। खुदा का कलाम बताता है और उसने दुख उठा रहा था, फिर उसे कैद खाना में डाल दिया गया। जब यीशु मसीह खिदमत कर रहे थे तो यूं खुदा के बंदे ने मुश्किलें उठाई, मगर वो अपनी बात से बुरा जो है पीछे नहीं, बैक आउट नहीं हुआ। उसने कहा कि तुझे अपने भाई की बीवी रखना और रवा नहीं है, क्योंकि खुदा के कलाम में लिखा है अहद जदीद में कि मर्द के लिए एक ही बीवी होना जरूर है और इसी तरह औरत के लिए भी एक ही मर्द होना जरूर है। हमें चाहिए कि हम दलेरी के साथ खुदा के कलाम की मुनादी करें, ना घबराए कि हमारा बॉस हमारे खिलाफ है, ना घबराए कि रिश्ते नाते हमारे खिलाफ है, ना घबराए कि हमारे जो अजीजों कारब है हमारे खिलाफ है। मगर जब खुदा हमारे साथ है तो कौन हमारा मुखालिफ है? हमें चाहिए कि दलेरी के साथ खुदा के कलाम की मुनादी करें। ये दलेरी का सबूत खुदा के बंदों ने दिया। ये देखते दलेरी के साथ उसने खुदा की मुनादी की, उसने परवाह नहीं की कि हमारा बादशाह हमारे खिलाफ हो गया, गलील का बादशाह हमारे खिलाफ हो गया, मगर उसने सच्चाई के साथ खुदा की मुनादी की, क्योंकि खुदा के कलाम में लिखा है सच्चाई से वाकिफ हो गए और सच्चाई तुम्हें क्या करेगी? क्या करेगी? आजाद करेगी। सच्चाई क्या है? सच्चाई खुदा का कलाम है।
सच्चाई बजाते खुद खुदा का इकलौता बेटा यीशु अल मसीह है। लोगास यानी कि कलमा यानी कि खुदा का इकलौता बेटा जो मुजस्सम होकर हमारे दरमियान में आया और तजस्सुम की सूरत में खुदा बाप के साथ था, नगीनी कुव्वत के साथ, यानी कि ज़ाहिरी तौर पे हमें नजर नहीं आ रहा, मगर मेरी और आपकी मोहब्बत की खातिर वो मुजस्सम होके ताला यूहन्ना 14 बाब में लिखा है और कलाम मुजस्सम हुआ और फजल और सच्चाई से मामूर होके हमारे दरमियान में रहा और हमने उसका ऐसा जलाल देखा जैसे बाप के इकलौते का जलाल। हालेलुया, खुदा का इकलौता बेटा मुजस्सम होके हमारे दरमियान में आया। हम देखते कि मसीह से पहले कबल अज़ मसीह चार कबल अज़ मसीह बिफोर ऑफ क्राइस्ट खुदा का बंदा अजीम सूरमा यूहन्ना उस्तबागी ने दलेरी के साथ मुनादी की। और फिर हम देखते कि जब यीशु मसीह मुनादी कर रहे थे, जब यीशु मसीह ने 12 शागिर्दों का चुनाव किया और फिर हम देखते हैं 12 शागिर्दों में से जो है वो पतरस रसूल यीशु मसीह का दलेर सूरमा हुआ। उसने दलेरी के साथ वो बड़ा ही हर किसी काम को करने से जैसे ही उसे पता चलता वो जल्दी उस काम को करना शुरू हो जाता। जब यीशु मसीह को पकड़ने के लिए जो वो रोमी सिपाही आए तो उसने एक सिपाही का जल्दी में जाके कान काट दिया। यीशु मसीह ने उसी वक्त कान पे हाथ रखा उस सिपाही का और उसका कान जुड़ गया। वो यीशु मसीह के लिए गैरत रखता था, वो बड़ा जल्दबाज और दलेर बंदा था। अगर आप मेरे साथ देखें यूहन्ना रसूल की अंजील उसके इख्तिताम में पतरस की शहादत का हमें बारे में मिलता है। पतरस रसूल ने देखे मसीह के बाद मसीहों पे ऐजा रसानियां शुरू हो गई। पहली दूसरी सदी में मसीहों पे बहुत ज्यादा ऐसा रसानियां आना शुरू हो गई और हम देखते हैं कि पतरस रसूल को जो वो रोमी कैसर क्लौदियस ने 25 ईस्वी में यहूदियों को रोम में से निकाल दिया। 25 ईस्वी में जो है वो यहूदियों को निकाल दिया रोम में से। और फिर हम देखते हैं कि शहंशाह नेरो के दौर में 67 ईस्वी में जो है वो मसीहों पे ऐजा रसानियां शुरू कर दी। 67 में हैकर तबाह की, मसीहों को सताया जाने लगा। बहुत सारी ऐजा रसानियां ऐसी थी जिसे हम सोचते भी हैं, देखते भी हैं, हम हैरान हो जाते हैं। खुदा का बंदा पतरस रसूल खुदा के कलाम में से बताता है, दलेरी के साथ वो खुदा के कलाम की मुनादी करता है। और जब उसे कहा गया कि तुम्हें सलीब पे लटकाया जाएगा, उसने बात की, कोई घबराया नहीं। उसने कहा मैं तुमसे दरख्वास्त करता हूँ, इल्तिजा करता हूँ, फरियाद करता हूँ, मेरे आका को, मेरे खुदा को, मेरे मुनज्जी को, हमारे निजात दहिंदा को, यीशु अल मसीह को जब सलीब पे सीधा लटकाया गया, मैं तुमसे दरख्वास्त करता हूँ कि मुझे उल्टी सलीब पे लटकाया जाए। और खुदा का कलाम बताता है कि पतरस रसूल को उल्टी सलीब पे लटकाया गया क्योंकि उसने कहा कि मैं इस काबिल नहीं कि मुझे सीधा सलीब पे लटकाया जाए, क्योंकि मेरे आका को सलीब पे सीधा लटकाया गया। हम देखते हैं कि पतरस रसूल को जो है वो उल्टा सलीब पे लटकाया गया। उससे जो है वो बहुत सारे परेशानियां, मुश्किलों का सामना करना पड़ा। और इसी तरह हम देखते हैं याकूब सिर्फ एक ही रसूलों में से ऐसा रसूल हो गुजरा है जिसे तबई मौत का सामना करना पड़ा, यानी कि जो अपने बदन में से उसने मौत का मजा चखा। और वो कौन सा खुदा का बंदा है, कोई बता सकता है? यूहन्ना, आमीन, यूहन्ना आरिफ, जो मुकाशफा की किताब हम पढ़ते हैं, यूहन्ना की इंजील पढ़ते हैं, मुकाशफा जो है वो यूहन्ना रसूल 12 शागिर्दों में से जो है वो एक ऐसा जो है वो खुदा का सूरमा हुआ है जिसने तबई मौत को जो है वो अपनी जिंदगी के अंदर तजुर्बा किया। मगर जितने खुदा तरस दूसरे लोग थे, हम देखते हैं किसी को आरे में से काटा गया, उनको सीधा रख के आरे में से काटा गया, कईयों को चलते हुए तेल की कढ़ाई के अंदर डाला गया, मगर उनके लोगों के अंदर मसीह की जो है वो सच्चाइयां थी और वो गवाही देते कि मसीह ने हमारे लिए दुख उठाए, सलीब पे चढ़ा, उसके मुंह पे थूका गया, उसे लाल तान किया गया, मगर उसने अजान देने तक भी वो वफादार रहा और तमाम कुल नस्ल इंसानी को उसने अपने लहू से खरीद लिया। और हम देखते हैं खुदा के लोगों के ऊपर बेहद मुश्किलात आई, मगर मैं आपके मुश्किल ये सच्चाई की बात को करना चाहता हूँ कि जब जब मसीहों के ऊपर ऐसा रसानी आई है, सबसे ज्यादा मसीहत तब फैली है। आए खुदा के अजीम काम के लिए भरपूर तौर पे तारीफ हो। अतीक में जो है वो
بہت سارے مفسرین اس بات کو بتاتے ہیں، کیونکہ اس بات کی جب شہنشاہ کنسٹنٹائن تھا تیسری سنچری میں، جب اس نے مسیح کو قبول کیا تو بہت سی رعایا مسیحی ہو گئی، مگر تب مسیحیت نہیں بنی۔ مگر جب ایزا رسانیہ جو ہے وہ آئی کلیسیوں پہ، تب مسیحیت اٹھانا شروع ہو گئی۔ دیکھیں مسیحیت دکھ اٹھانے کا نام ہے۔ دیکھیں مسیح نے جس طرح دکھ اٹھایا، یسوع مسیح نے کیوں کہا کہ اپنی صلیب اٹھا اور میرے پیچھے بولے۔ صلیب کا کیا مطلب ہے؟ صلیب کا مطلب اپنے دکھ کو اٹھانا۔ یسوع مسیح نے دکھ اٹھا کے کیا کی؟ باپ کی فرما برداری کی۔ یعنی کہ صلیب خود انکاری ہے کہ میں کچھ بھی نہیں ہوں، جو کچھ بھی ہے وہ میرا مسیح ہے۔ یسوع مسیح کی شہادت کا بیان یسوع مسیح کی صلیب ہے۔ صلیب ہماری انا کو دور کرتی ہے، صلیب ہماری اپنی شناخت کو دور کرتی ہے، مسیح کی صلیب ہمارے علم کو جو ہے وہ دنیاوی علم کو دور کرتی ہے، ہمارے گھمنڈ کو، ہمارے فخر کو۔ خدا کا کلام کہتا ہے کہ میں نے دنیا کے نکم و حقیر و ناوجودوں کو بلکہ اگلی کنڈیشن ہے، بلکہ میں نے کمینوں کو چن لیا تاکہ دنیا کے حاکموں کو، علمداروں کو جو ہے وہ کیا کروں؟ نیست و نابود کروں۔ خدا نے دنیا کے حقیروں وجودوں کو چنا ہے، ان میں میرا اور آپ کا بھی شمار ہے۔ ہم کوئی قوم، قبیلہ، کوئی امت، کوئی گھرانہ نہ تھے، یہ خدا کا فضل ہے کہ اس نے ہمیں تاریکی سے نکال کے اپنے بیٹے کی میراث کے اندر شامل کر لیا۔ اپنے مضمون کی طرف رہیں گے کہ خدا کے لوگ دلیری کے ساتھ خدا کے کلام کی منادی کرتے، وہ پرواہ نہیں کرتے کہ ہوا پانی فوجیں ہمارے خلاف ہے، ہمیں کوئی غرض نہیں ہے۔ جب خدا ہمارے ساتھ ہے تو کون ہمارا مخالف ہے؟ دیکھیں یہ دلیری تب ہوتی ہے جب ہمارا رشتہ خدا کے ساتھ ہوتا ہے۔ جب جولیت تھا، ادھر بہت سارے سورما تھے، ساؤل تھا تو دوسرے تھے، مگر کسی کی زندگی کے اندر خدا کے نام کے لیے دلیری نہ تھی، غیرت نہ تھی۔ مگر ایک نوجوان بچہ، وہ کون تھا؟ داؤد نبی، وہ اٹھ کھڑا ہوا یسوع کے نام سے، اس نے دلیری کی۔ دلیری خدا کے لوگوں کا شیوا، دلیری خدا ترسوں کا شیوا ہے، دلیری فتح مندی کا ایک نشان ہے۔ جب ہماری زندگی کے اندر مسیح کی خدمت کے لیے دلیری ہوگی۔ آج موجودہ دور میں بڑے ہی سرکمسٹینسز ہے، بڑی ساری ایسی پرسیکیوشن کا ہمیں سامنا کرنا پڑتا ہے۔ ہر ایک دور سے ہمیں جس ملک میں رہتے ہیں ہمیں بہت ساری مشکلات کا سامنا کرنا پڑتا ہے، تو بیٹیوں کو کرنا پڑتا ہے، بیٹوں کو کرنا پڑتا ہے۔ غیر اقوام ہم پہ بلیمنگ کرتے ہیں، غیر اقوام ہم پہ موقع کی تلاش میں ہوتے ہیں کہ کب انہیں مار دیں، کب انہیں پھاڑ دیں، کب انہیں کاٹ دیں، کب انہیں موت کے گھاٹ اتار دیں۔ روپیوں پیسوں میں ہمیں تولنا چاہتے ہیں، مگر جتنوں کے اندر خدا کے کلام کی خوشبو ہوتی ہے وہی خدا کے کلام کے وسیلے سے جیتے جاتے ہیں، کیونکہ جو کچھ انسان کے اندر ہوگا وہی باہر نکلے گا۔ اگر ہمارے درمیان اور ہمارے اندر خدا کے کلام کی منادی ہوگی، دلیری کے ساتھ ہم خدا کے نام کی منادی کو بیان کریں گے، کیونکہ خدا کا کلام ہماری زندگی میں ہونا بے حد ضروری ہے، کیونکہ خدا کا کلام ہمیں آزاد کرتا ہے۔ پھر ہم دوسرے وہ کرکٹر کی طرح قبول نہیں کر لیں گے کہ اس کی زندگی میں کلام نہیں تھا، اس نے قبول کر لیا۔ دیکھیں زندگی میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں کہ زمینی زندگی صرف ایک بار ملے گی، تو اس میں ہمیں چاہیے کہ ہم خدا کے کام کو کرے جو خدا نے ہمارے ذمے، جس کام کو رکھا ہے، جس منادی کو رکھا ہے، جس خدا نے ہماری زندگی کے اندر جس کام کاج کو رکھا ہے، کہ خدا نے افسیوں کی کتاب پہلے باب کی 4 آیت میں لکھا ہے، اور اس نے ہمیں بنائے عالم سے پیشتر ہی چن لیا۔ کس میں؟ کلمہ میں، اینو لوگاس، کلمہ کے اندر چن لیا۔ دیکھیں کسی بھی چیز کو کرنے سے پہلے ہم کیا کرتے ہیں؟ کسی بھی چیز کو کرنے سے پہلے، یعنی کہ میں نے یہ بک ایسے رکھ دی ہے، مگر اس کو کرنے سے پہلے میں نے کیا کیا ہے؟ سوچا ہے، میڈیٹیٹ کیا ہے۔ میڈیٹیٹ یعنی کہ سوچ کے اندر اس کام کو پہلے سے ہی میں نے تشکیل دے دیا، اس کام کو میں نے پہلے سے ہی کر دیا ہے، مگر بدنی طور پہ میں اسے ابھی کر رہا ہوں، مگر مینٹلی طور پہ تھوٹ کے اندر جو ہے اس کو میں نے پہلے ہی کر دیا ہے۔ ہم دیکھتے ہیں کہ کسی کام کو کرنے سے پہلے ہم اسے سوچ کے اندر پہلے سے ہی کر دیتے ہیں۔ تو اسی طرح خدا کا کلام کہتا ہے کہ اس نے ہمیں پہلے سے ہی چن لیا، یعنی کہ خدا نے اپنے کلموں میں سے ہمیں پہلے سے چن لیا۔ میں اور آپ خدا کے لوگ، میں اور آپ خدا درس لوگ،
ہم اس کے بیٹے اور بیٹیاں ہیں، سو ہمیں چاہیے کہ ہم بڑی دلیری کے ساتھ خدا کے کلام کی منادی کریں۔ یہ دو سورماؤں کو دیکھا ہے ہم نے عہد جدید میں سے، پہلا پطرس، پہلا یوحنا استباغی، جو خدا کا جو خدا کا بیٹا جو ہے، وہ خدا کا شاگرد ہے، اور ہم دیکھتے ہیں کہ یسوع المسیح کا وہ کزن ہے، اور ہم دیکھتے ہیں کہ اس نے بڑی ہی جان فشانی کے ساتھ، دلیری کے ساتھ خدا کے کلام کی خدمت کو کیا، اور ہم دیکھتے ہیں کہ اس نے مسیح کی منادی کی دلیری کے ساتھ۔ اس نے ہیرودیس بادشاہ کو کہا کہ اے بادشاہ، مجھے اپنے بھائی کی بیوی کو رکھنا روا نہیں۔ اور پھر اسی طرح ہم دیکھتے ہیں کہ پطرس رسول نے بڑی دلیری کے ساتھ مسیح کی منادی کی، وہ نہ گھبرایا۔ اس نے کہا کہ میرے استاد، میرے نبی، میرے ربونی، میرے آقا کو سیدھی صلیب پہ لٹکایا گیا، مجھے الٹی صلیب پہ لٹکایا جائے۔ یہ ہم دیکھتے ہیں خدا کے سورماؤں کو، اور اسی طرح ہم دیکھتے ہیں کہ پہلی دوسری صدی کے اندر خدا کے لوگوں کو، مسیحوں کو چن چن کے لایا جاتا، اور خدا کے کلام میں لکھا ہے، اور انہیں جو وہ چمڑے کے ساتھ سٹچ کیا جاتا، زندوں کو چمڑے کے ساتھ سی دیا جاتا۔ یہ پہلی دوسری صدی میں عیسیٰ رسولیوں کے دور میں خدا کے کلام میں سے بتا رہا، رسولوں کے اعمال میں سے، جس طرح دھوپ میں، سخت دھوپ میں چمڑا شلنگ ہوتا، اسی طرح ان کی بوڈی بھی شلنگ ہوتی، اور چیخو پکار آتی، اور وہ خدا کا شکر کرتے، مگر کہیں پہ بھی ان کی باتوں میں، ان کے کلاموں میں یہ بات نہیں آتی کہ ہائے میرے ساتھ کیا ہوا، مگر وہ سچائیوں کے ساتھ خدا کے کلام کی منادی کرتے ہیں۔ اور پھر اسی طرح خدا کے کلام میں بتاتے ہیں کہ بہت ساری بہنوں کو بھی شہید کیا گیا۔ جب میں سیمنری میں تھا اور خدا کے عظیم سورما بشپ جو وہ سیموئل حیات صاحب بتاتے تھے، اور جب کلام میں سے بھی ہم پڑھتے تھے ان کتابوں کو، تو بہت ساری بہنوں کو برہنہ کر کے انہیں بگاتے، اور جب وہ ایک بالا ہوگا ان کے پاس، وہ اوپر سے پھینک دے اور ان کی گردن کٹ جاتی، مگر ان کی گردن جب کٹتی، مگر پھر بھی وہ خدا کے کلام کا انکار نہیں کرتے، مگر وہ مسیح کی منادی کرتے۔ پہلی دوسری صدی میں سب سے زیادہ مسیحوں کے اوپر ایذا رسانیاں ہوئی، اور اسی وقت ہم دیکھتے ہیں کہ سب سے زیادہ مسیحیت پھیلتی گئی۔ دیکھیں، جب کچھ سچائی کسی چیز میں ہوتی ہے تو سچائی کو بتانا نہیں پڑتا کہ میں سچائی ہوں، وہ خدا کا کلام بتاتا ہے کہ جب لوگ سچائی سے واقف ہو جاتے ہیں تو وہ کیا کرتے ہیں، وہ مسیح کو قبول کرتے ہیں۔ آئے میرے ساتھ خدا کے ذکر پر کلام میں سے متی رسول کی انجیل اس کا 5واں باب نکالیں۔ متی رسول کی انجیل اس کا 5واں باب، میں زبانی پڑھ دیتا ہوں۔ مبارک ہے وہ جو راستہ بازی کے سبب سے ستائے گئے ہیں، کیونکہ آسمان کی بادشاہی انہیں ہی کی ہے۔ ہاللیلویا، آواز بہت کم ہے، ہاللیلویا۔ خدا کے کلام میں لکھا ہے مبارک ہے وہ جو راستہ بازی کے سبب سے ستائے گئے ہیں، کیونکہ آسمان کی بادشاہی ایسو ہی کی ہے۔ لوگ ہم پہ بلیمنگ کرتے ہیں کہ تو بڑا راست باز ہے، تو بڑا خدا ترس لوگ ہے، لوگ ٹھٹھا میں اڑاتے ہیں، لوگ سب سے زیادہ خدا کے لوگوں کے اوپر ٹھٹھا بازی کرتے ہیں، خدا کے لوگوں کو سب سے زیادہ لعن طعن کیا کرتے ہیں۔ اور اس کی سب سے بڑی شہادت، اس کی سب سے بڑی سچائی ہمیں کہاں سے ملتی ہے؟ جب یسوع مسیح کو صلیب پہ لٹکایا گیا تو جو بائیں طرف جو ڈاکو تھا اس نے کہا کہ اے یسوع تو خود بھی بچ اور ہمیں بھی بچا۔ وہ صلیب پہ ہے، وہ سولی پہ ہے، مگر تب بھی وہ ٹٹول رہا ہے، اور دوسرے جو دائیں والا ڈاکو تھا اس نے کہا ہم تو اپنے گناہ کی سزا پا رہے ہیں۔ دیکھیں، خدا کے لوگوں کو سب سے زیادہ ٹھٹھے بازی کو اٹھایا جاتا ہے، سب سے زیادہ ان کو لعن طعن کیا جاتا ہے، سب سے زیادہ باتیں کی جاتی ہیں، مگر ہمیں اپنی راستہ بازی کے سبب سے جب ہم ستائے جاتے ہیں، مگر خدا کا کلام کیا بتاتا ہے؟ آسمان پہ تمہارے لیے کیا ہے؟
बादशाही है। बादशाही खुदा के लोगों के लिए है जो यीशु मसीह के नाम से सताए जाते हैं, जिनमें यीशु मसीह के नाम से नामदान किया जाता है, जिसे दुख जो उठाते हैं खुदा के लोग, जो इस जमीन पे मसीह की खातिर बहुत कुछ बर्दाश्त करते हैं, लेकिन हमारे लिए खुदा का अजर है, क्योंकि अजर कुछ लोग जमीन पे अजर पाना चाहते हैं, मगर मुबारक वो लोग हैं जो आसमान पे खुदा के हजूर में अजर को पाएंगे। अजर खुदा देता है, इंसान से तवक्कुल क्या करता है? मलाउन है वो आदमी जो इंसान पे तवक्कुल करता है। हमें चाहिए कि दलेरी के साथ हम मसीह की मुनादी करें। मसीह की मुनादी के अंदर हमारे जिंदगियों के अंदर सच्चाई का होना बहुत जरूरी है। खुशखबरी का पैगाम क्या है? खुशखबरी का पैगाम ये है कि यीशु मसीह हमारी खातिर आया, वो हुआ, तो वो उसने हमारी खातिर सलीब उठाई और वो मर के जिंदा हुआ और आसमान पे खुदा बाप के दाहिने तरफ बैठा है, जो हमारी शिफायत करता है। खुदा का कलाम कहता है दलेरी के साथ खुदा के कलाम की मुनादी करो, आप मत घबराएं। देखिए मूसा को, देखिए मूसा फिरौन के पास जाने से डरता था, वो कहता था कि मैं तो टकला हूँ, यानी कि मैं सही बात भी नहीं करता, तो खुदा का कलाम बताता है कि बोलने वाले तुम नहीं बल्कि खुदा का रूह है। देखिए खुदा का रूह जिंदगी को तब्दील करता है। आप ये ना कहें कि मैंने ये कलाम करता हूँ, ये शख्स अभी तब्दील हो गए। देखिए ये हमारे पास पावर नहीं है, हम इतने पावर नहीं है हमारे पास कि हम किसी को तब्दील कर सके। तब्दीली का इख्तियार और तब्दीली की रूह सिर्फ खुदा के इकलौते बेटे यीशु के पास है, क्योंकि कलाम से जब हम कबूल करते हैं कलाम को, तो तब हमारी जिंदगी के अंदर तब्दीली आती है। हमारा कलाम करने की जो है वो हमारी खिदमत है, तब्दीली का काम खुदा का कलाम आता है। और इस तरह हम देखते हैं कि जब दलेरी के साथ हम मसीह की मुनादी करते हैं तो हमारा खुदा हमारे लिए अजीब व जलाली काम करता है। लोग तो हमें वैसे ही दीवाना कहते हैं, लोग तो हमें वैसे ही कहते हैं कि ये तो किसी और ही क्लाइमेट से आया है, क्योंकि इसकी सबसे बड़ी सच्चाई हमें क्या मिलती है कि खुदा का कलाम कहता है ईमान अनदेखी चीजों का सबूत, यानी कि ईमान अनदेखी चीजों का सबूत है। और ईमान की रूह से हम उन चीजों को इस तरह बुलाते हैं कि गोया कि वो मौजूद है। जब हमारी जिंदगी के अंदर ईमान होगा, दलेरी होगी, तो ईमान की रूह से हम दूसरों का मुकाबला कर सकते हैं, क्योंकि हमारी जंग किसी इंसान से नहीं है, इब्लीस और उसकी उन रूहानी फौजों से है जो आसमानी मकामों में है। लेकिन इंसान से इंसान तो लड़ सकता है, मगर इब्लीस की उन नाफरमानी रूहों से हम खुदा के कलाम के वसीला से ही लड़ सकते। जब हमारी जिंदगी के अंदर खुदा के कलाम के लिए दलेरी होगी, तो दलेरी के साथ हम खुदा के कलाम की मुनादी करते जाएंगे। आए मेरे साथ रसूलों के अमाल में से उसका 7वां बाब देखिए। यहां हमें एक खुदा का सुर मिलता है, स्टिफनेस, मगर उसने रुकदत से मामूल होके आसमान की तरफ गौर से नजर की और खुदा का जलाल देखा, और खुदा बाप के हुजूर में यीशु मसीह को देखा, और वो यीशु अल मसीह वेलकम कर रहा है किसे? खुदा के बंदे स्टिफनेस को, जो शहीदों में से है। और हम देखते हैं कि लोग उसे संसार करते थे, मगर वो आसमान की तरफ निगाह करता और कहता क्या खुदा इनके जुम्मे ये गुनाह ना लगा, ये नहीं जानते कि ये क्या करते हैं। लोग उसे संसार करते रहे, मगर वो आसमान की तरफ अपनी निगाहों को लगाता रहा, और उसने आसमान को खुले रूहानी आलम में देखा, और खुदा बाप के दाहिनी तरफ किसे? यीशु मसीह को देखा। ये तब हम ये सारे मंजर कशी को देख सकते हैं जब खुदा हमारी रूहानी बसीरत को खोलेगा। रूहानी आलम में जब हम होंगे तो तब ही हम इन सारे मंजर कशी के ऊपर मेडिटेट कर सकते हैं, गौर कर सकते हैं खुदा के कलाम के वसीला से। क्योंकि जब लोग हमें सताएंगे,
ہمارے لیے بری باتیں نسبت نہ حق کہیں گے تو ہمیں گھبرانا نہیں ہے، دلیری سے ہمیں خدا کے حضور میں چلنا ہے۔ آج موجودہ دور میں ہمیں بہت ساری مشکلات کا سامنا کرنا پڑتا ہے۔ بہت سارے لوگ ایسے ہیں جو ہمیں ٹھٹو میں تانا کشی میں اڑاتے ہیں، جو ہمارے لیے ایسی ناحق باتیں کہتے ہیں۔ ہمیں گھبرانا نہیں ہے، ہمیں اپنے اجر کی طرف، جس طرح پالوس رسول کہتا ہے میں اس نشان کی طرف دوڑے جاتا ہوں، ہمارا نشان ہمارا یسوع مسیح ہے۔ دیکھیں زمین پہ ہم دکھ اٹھاتے ہیں، مشکلات کا سامنا کرنا پڑتا ہے، بھوک افلاس تنگی، یہاں تو بجلی بھی بعض اوقات کتنے گھنٹوں نہیں آتی، گیس کا بہت ساری جو انسانی بدن کے لیے ریکوائرمنٹ ہے اس کے لیے ہمیں بہت ساری مشکلات کا سامنا کرنا پڑتا ہے، مگر جو آخر تک ساری چیزوں کا جو وہ برداشت کرے گا وہی خدا کے نام سے نجات پائے گا۔ اس کی سب سے بڑی سچائی ہے متی رسول کے انجیل 24 باب کی 13ویں آیت میں لکھا ہے مگر جو آخر تک برداشت کرے گا وہی کیا ہوگا؟ نجات پائے گا۔ جو آخر تک برداشت کرے گا، انسان کی زندگی کے اندر برداشت ہونی چاہیے، ہماری خدمت کے اندر برداشت ہونی چاہیے، کیونکہ سب سے زیادہ مسیح نے برداشت کی ہے، تو ہمیں چاہیے کہ وہ برداشت کرے ایک دوسرے کی باتوں کو اور خدا کے حضور میں دیانتداری سے، ایمانداری سے، حلیمی پرہیزگی کے ساتھ خدا کے ساتھ چلے، اور خدا کے لوگ جو ہیں وہ با اختیار لوگ ہیں جو دلیری کے ساتھ وہ پرواہ نہیں کرتے۔ اس کے گمان میں بھی نہ تھا یوحنا استباغی کے کہ میرے سر کو جو ہے وہ دھڑ سے اتار دیا جائے گا، اس نے کسی بات کی، اس نے دکھ اٹھایا، مشکل اٹھائی، اس نے نہ بیک آؤٹ ہوا، مگر وہ اپنی بات پہ اٹل رہا کہ اے بادشاہ تجھے اپنے بھائی کی بیوی کو رکھنا روا نہیں ہے۔ جب ہماری زندگی کے اندر سچائی ہوگی تو کوئی بھی چیز ہمیں مسیح کی محبت سے جدا نہیں کر سکتی۔ آئے ہم اپنی آنکھوں کو بند کریں گے اور خداوند کا شکر کریں گے۔ ہم دعا کریں، اپنے سروں کو جھکائیں، آپ سے بند کریں، بھائی یوسف دعا میں رہنمائی کریں گے۔ میرا نام تمہارے میں قید کرنے میں نیما چوکٹ سے گھنی ہے، سب پر مہربان ہے، سب دل میں دعا کریں، ساری کریں، تیرے مقدس تجھے تمہارے دل سلطلال کا بیان کرے، میری سلطنت کی سنت ہے، میری سلطنت اس کا پوت ہے، غم گرتے ہوں کو سنبھالتا ہے، گرتے ہوں اٹھا کرتا ہے، سب کیا کہ نہیں کر لگا تو وقت خدا دیتا، تو اپنی ٹھیک ہوتا ہے کہ ہم کی بھائی ہم اپنے سب رام مطابق ہیں، اپنے سب کاموں میں ہم کے لیے میں دعا کرتے ہیں، یعنی سچائی سے دعا کرتے ہیں، وہ ڈرتے ہیں، وہ خراب سب کچھ تیرے پیارے بیٹے یسوع مسیح کے نام میں اور پا لیں گے۔ سروں کو اٹھائیں گے، خدا کی تعریف میں گیت گائیں گے اور اسی دوران اپنے ہدیے خدا کے کلام کی خدمت کے لیے دیں گے۔ اپنی انگوٹھی کھولیں گے،